अस्सलामुअलैकुम जी तमाम साहिबान ऐ साडे बड़े मोहसन और बड़े अच्छे दोस्त ने उस्ताद नजीब अल अरबी शगिर्दनिस पाकिस्तान उस्ताद परवेज साहब ने फैसलाबाद वाले इन्होंने सियालकोटी कबूतरों ना कितना प्यार है वो अपने ज़बानी दसन के अरबी च और मैं इंशाअल्लाह उर्दू च इन्हों इन्हें कोई कबूतर मोतियां वाला सियालकोटी उन्होंने 12 साल हो गए मरे और वो उम्र 5 साल ये कोल भी रहा यानी टोटल 17 साल अगों वो औलाद जी 100 ने अगों धी पुत्र वो अगों और इन्होंने फ्रिज संभाल के रखे सुटिया नहीं है इन्ना प्यार कर दें या उस्ताद नजीब लाजम कलम सभी वीडियो उस्ताद ने आरफ के हमाम सियालकोटी के हो बिनता मतलब इंता 12 सना वक़्फ़ अमाम तलाश حمام औलादा कम मकबूल बाकी गुदाम कम सना हुआ फी उम्र बाद मौत والله ما شاء الله الطير هذا تقريبا له قبل ما يموت قاعد عندي 5 سنوات. ما شاء الله. ركبته جواره حمام جونسرة. صح. ركبته جواره طلعت منه بذوره ما شاء الله طيران 100%. برضه في الصيف طيران. ساعة 2 ساعة 3 في الصيف يجلس بيور سلكوتي. ما شاء الله. الحمد لله وباقي عندي النسل هذا ما شاء الله ممكن تقريبا 100 حبة من النسل في منهم كراس في بيور صح. وفي كراس مع حمام ثاني يعني انت هو كثير ما شاء الله هذا الطير انا احبه مرة صراحة من افضل الحمام